औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद वअज्जिल फ़राजहम। मोमिनीन किराम सलामुन अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जैसा कि आप देख रहे हैं मसाइल और अहल बैत के जिसके ज़रिए से हम आपको रोज़ाना नए नए मसले आपके सामने लेकर आते हैं और उसकी मालूमात आपको कराते हैं, क्योंकि मसाइल का जानना हर शख्स पर ज़रूरी है और उन मसाइल का जानना वाजिब है कि जिससे इंसान वाजिब को अंजाम ना दे सके और मुहर्रमात को इर्तिकाब करता रहे। तो लिहाजा आइए आज नए मसले की तरफ चलते हैं जो निजासत के बारे में है कि निजासत क्या है। तो देखिए, निजासत इतनी अहम चीज़ है कि इंसान को समझना पड़ेगा कि कुछ ऐसी चीज़ हैं जो शरीयत ने नजिस करार दिया है। नजिस वो होती है कि जिसको इंसान अगर छू ले, टच कर ले तो इंसान का बदन, इंसान का वो हिस्सा नजिस हो जाता है कि जो निजासात से टच हुई है, उससे मस हुई है। तो लिहाजा इंसान को चाहिए कि निजासात से परहेज़ करे। तो परहेज़ उसी वक्त करेगा जब इंसान को निजासात का इल्म होगा। तो आइए सबसे पहले सवाल की तरफ चलते हैं और इसको निजासात को पढ़ते हैं। सबसे पहला सवाल है कि निजासात कितनी तरह की होती हैं, यानी जितनी भी नजिस चीज़ें हैं उसकी कितनी किस्में हैं, कितने तरीक़े की होती हैं। आइए जवाब जानते हैं कि निजासात 10 हैं। पहला पेशाब, दूसरा पखाना, तीसरा मनी, चौथा मुर्दार, पाँचवा खून, छठा कुत्ता, सातवां सूअर, आठवां काफिर, नौवां शराब और 10वां निजासात खोर हैवान का पसीना। ये 10 निजासात बताई गई हैं शरीयत मोहम्मद में। तो लिहाजा इस पर गौर फ़िक्र करना है कि इंसान इस निजासात से परहेज़ करे। तो आइए दूसरे सवाल की तरफ चलते हैं कि पेशाब और पखाना किस हैवान का नजिस होता है, यानी किस जानवर का, किस इंसान का पेशाब और पैखाना नजिस होता है। तो उसका जवाब है कि इंसान और हर हैवान, गोश्त हैवान जो खून जहिंदा रखने वाला हो, उसका पेशाब और पैखाना नजिस है। यानी इंसान का भी नजिस है और हर उस जानवर का कि जो खून जहिंदा रखता है। खून जहिंदा का मतलब होता है कि जब उसकी शहरग हयात काटी जाए, जुदा की जाए, उसको ज़िब्ह किया जाए तो उसका खून उछल कर निकले। अगर ऐसा हैवान है तो उसका भी पेशाब और पैखाना नजिस है। तो चाहे इंसान हो या जानवर हो, खून जहिंदा रखने वाला हराम गोश्त जानवर हो, तो लिहाजा उसका पेशाब और पैखाना नजिस है। इस बिना पर चूहे, खरगोश, बिल्ली और चीर फाड़ कर खाने वाले दरिंदे, यानी बिल्ली हो या चूहा हो या खरगोश हो या दरिंदे वगैरह जो चीर फाड़ कर खा जाते हैं, तो उसका भी पेशाब और पैखाना नजिस करार दिया गया है। आगे देखते हैं कि हराम गोश्त हैवान जो खून जहिंदा नहीं रखते हैं, यानी कुछ हैवान ऐसे हैं कि जो हराम गोश्त तो हैं मगर खून जहिंदा नहीं रखते हैं, मगर उनको ज़िब्ह किया जाए तो खून उछलकर नहीं निकलता है। जैसे कि हराम गोश्त मछली हो या मच्छर हो या मक्खी हो, जो बग़ैर गोश्त के हैं उसका फुसला पाक है। तो ये मछली है, चाहे वो खून जहिंदा ना हो, चाहे वो हराम गोश्त हो, लेकिन अगर मछली है, मच्छर है, खटमल है, तो ऐसे लोगों का पेशाब और पैखाना नजिस नहीं है, उसका फुजला पाक है, यानी पेशाब पैखाना दोनों पाक है। और हलाल गोश्त हैवान का पेशाब और पैखाना पाक है, और जो हलाल गोश्त हैं उनका पेशाब और पैखाना पाक करार दिया गया है। लेकिन फिर भी इंसान को चाहिए कि उनके पेशाब और पैखाने से भी इंसान परहेज़ करे। जिस बदन के हिस्से में लगा हो उसको पाक कर ले, जिस कपड़े में लगा हो उस जगह को इंसान धो ले तो पाक शुमार होता है। आइए तीसरा सवाल देखें कि किन हैवानात की मनी नजिस है। अब जैसा कि तीसरे नंबर पर निजासत में मनी है, तो उसका सवाल ये है कि किस हैवानात की मनी नजिस है, मतलब कुछ इंसान हैं और कुछ ऐसे जानवर हैं कि जिनकी मनी नजिस है। तो देखें कि इंसान और हर ऐसे हराम गोश्त मुज़क्कर जानवर की मनी नजिस है जो खून जहिंदा रखते हैं, चाहे इंसान हो या हराम गोश्त वाला कोई जानवर हो जो मुज़क्कर हो और वो खून जहिंदा रखने वाला हो, यानी शहरग हयात काटी जाए तो उसका खून उछल कर निकले तो उसकी मनी नजिस है। मतलब जिस हिस्से पर लग जाए उस हिस्से को पाक करना
ضروری ہو جاتا ہے. انسان اس کپڑے میں یا اس بدن کے حصے میں جہاں لگی ہے اس میں نماز انسان نہیں پڑھ سکتا، کوئی عبادت انسان نہیں کر سکتا. تو پہلے اس جگہ کو پاک کرے گا، پھر عبادت میں مشغول ہوگا. اور دیکھیں کہ جو حیوان خون جہندہ نہیں رکھتے ہیں ان کی منی پاک ہے، اور کچھ حیوان ہیں کہ جو خون جہندہ نہیں رکھتے ہیں تو ان کی منی پاک قرار دی گئی ہے. چوتھا سوال دیکھیے کہ کن حیوانات کا مردار نجس ہے. جیسا کہ چوتھے نمبر پر مردار ہے نجاست میں، تو سوال یہ ہے کہ کن حیوانات کا مردار نجس ہے. یعنی کوئی بھی حیوان مر جاتا ہے یا انسان مر جاتا ہے، کس کا مردار نجس ہے؟ تو اس کا جواب یہ ہے کہ انسان کی میت اور ہر وہ حیوان جو خون جہندہ رکھتا ہو، چاہے وہ خود مرا ہو یا شرعی طریقے کے بغیر مارا گیا ہو. دیکھیں انسان کی میت نجس ہو جاتی ہے. انسان اس دنیا سے چلا گیا، روح نکل گئی تو انسان کی میت نجس ہو جاتی ہے. اسی طریقے سے جانور بھی جب مرتا ہے تو وہ نجس ہو جاتا ہے. لیکن کون سا جانور؟ حرام گوشت، ہر وہ حیوان جو خون جہندہ رکھتا ہو. یعنی جو خون جہندہ رکھتا ہے، جس کی شہرگ حیات کاٹی جائے تو خون اچھل کر نکلے. اگر ایسا کوئی حیوان ہے تو اس کا مردار نجس ہے، چاہے وہ خود مرا ہو یعنی اپنی موت مرا ہو، یا پھر اس کو ذبح کر دیا گیا ہو شرعی طریقے کے علاوہ. شرعی طریقے کے علاوہ ذبح کیا گیا ہے تو وہ نجس ہے. لیکن خون جہندہ رکھتا ہے اور شرعی طریقے سے ذبح کیا گیا ہے، حلال گوشت ہے، تو اس کا مردار پاک شمار ہوگا، تو نجس نہیں ہوگا اس حیوان کا. اور آپ دیکھیں اس کے آگے کہ جو جانور خون جہندہ نہیں رکھتے ہیں وہ پاک ہے. یعنی جو خون جہندہ نہیں رکھتے ہیں تو ان کا مردار پاک شمار ہوتا ہے. جیسے مچھلی خون جہندہ نہیں رکھتی ہے، اس کو کاٹا جائے تو خون اچھل کر نہیں نکلتا ہے، تو مچھلی کا مردار پاک ہے. انسان اور جانور کے اجزاء جس میں جان نہیں پائی جاتی ہے وہ پاک ہے. انسان ہو یا جانور ہو، اس کے اجزاء جس میں جان نہیں پائی جاتی ہے. کون سے اجزاء ہوتے ہیں جس میں جان نہیں پائی جاتی ہے؟ جیسے بال ہے، انسان کا بال ہے، ناخون ہے، ہڈیاں ہیں، تو ان چیزوں میں جان نہیں پائی جاتی ہے. تو انسان ہو یا جانور ہو، اگر اس طریقے سے ہے جو خون جہندہ رکھتا بھی ہے، اس کے اجزاء پاک ہو جاتے ہیں. جیسے بال، ہڈیاں، دانت. لیکن کتا اور سور اور کافر کے تمام اجزاء نجس ہیں. یعنی کتا ہو یا سور ہو، اس کے تمام اجزاء، چاہے بال ہو، ناخون ہو یا ہڈیاں ہو، تمام کے تمام اجزاء نجس شمار ہوتے ہیں. آئیے پانچویں سوال کی طرف دیکھیں کہ کن حیوانات کا خون نجس ہے. یعنی خون بھی نجاسات میں سے ہیں. پانچویں نمبر پر خون نجس ہے. لیکن کون سا خون نجس ہے، کس کا خون نجس ہے، اس کے بارے میں دیکھیں کہ انسان اور ہر وہ حیوان جو خون جہندہ رکھتا ہو. یعنی انسان کا خون نجس ہے اور ہر اس جانور کا خون نجس ہے کہ جس کو کاٹا جائے تو خون اچھل کر نکلے، اس کا خون نجس ہے. لیکن جو خون جہندہ نہیں رکھتے ہیں، لیکن جس کو کاٹا جائے تو خون اچھل کر نہ نکلے، ایسا کوئی جانور ہے تو اس کا خون پاک ہے. جیسے مچھلی، مچھر وغیرہ، ان سب کا خون پاک شمار ہوتا ہے. آئیے چھٹے سوال کی طرف دیکھیں کہ کتے اور سور کا کیا حکم ہے. جیسا کہ چھٹا اور ساتویں نمبر پہ ہے کتا اور سور، تو اس کا شرعی اعتبار سے کیا حکم ہے؟ تو واضح حکم ہے کتا اور سور کے لیے کہ خشکی پہ رہنے والے کتا اور سور نجس ہیں. جو خشکی پہ ہیں، جو مارکیٹوں میں ہیں، جو گلیوں میں ہیں، جو سڑکوں پر ہیں، اس جگہ پر جو کتے اور سور ہوتے ہیں وہ خشکی پہ رہنے والے کہلاتے ہیں. تو خشکی پہ رہنے والے کتے اور سور نجس ہیں، یہاں تک کہ ان کے بال، ہڈیاں، پنجے، ناخون اور لعاب دہن اور دوسری رطوبتیں بھی نجس ہیں. یعنی تمام کی تمام چیزیں، اس کے بدن کا ہر حصہ، ہر اجزاء نجس میں شمار ہوتا ہے. چاہے بال ہو، چاہے ہڈیاں ہوں، چاہے اس کے ناخون ہوں، چاہے دیگر رطوبتیں ہوں، پیشاب اور پیخانہ ہو، جتنی رطوبتیں ہیں تمام کی تمام چیزیں نجس شمار ہوتی ہیں. کس کی؟ کتا اور سور کی. تو لہٰذا اس چیز پر دھیان دینا ہے کہ انسان نجاست سے بچے، نجاست سے پرہیز کرے. جب نجاست سے بچے گا، نجاست سے پرہیز کرے گا، تب جا کے انسان پھر
अल्लाह की बारगाह में खड़े होने के काबिल होगा, क्योंकि निजासत से इंसान दूर होगा तब तहारत के इंसान करीब होगा। तो इंसान को चाहिए कि निजासत का इल्म रखे ताकि निजासत से परहेज़ करे और तहारत की तरफ कदम को आगे बढ़ाए। इंशाअल्लाह फिर मुलाकात होगी, फिर नए मसले के ज़रिए से आपके रूबरू होते रहेंगे। इंशाअल्लाह दुआ में याद रखिएगा। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद।